मोहतरम सामीन अस्सलाम वालेकुम। दूसरा मरला सिम मिलना स्टार्ट हो गई है। तमाम जिलों की नई लिस्ट भी आ गई है। इसमें कौन कौन से अजला शामिल हैं इसके बारे में भी आपको बताएंगे। इन खानदान के अकाउंट में 13,500 रुपए की किस्त जमा हो चुकी है। अगर आपको भी नई किस्त अभी तक नहीं मिली है तो आपके अकाउंट में पैसे कब तक जमा हो जाएंगे। अब काफी लोगों से 1,000 रुपए लेकर सिम दी जा रही है, क्या इसमें भी आपके पैसे आ जाएंगे। काफी खवातीन का कहना है कि हमने जब सर्वे कराया था तो उस नंबर पर अब 8171 से हमें मैसेज भी मौसूल होता है, वो पेमेंट्स का भी मौसूल होता है और बाकी भी SMS उसी में आते हैं। तो क्या ये वैलिड सिम जो दी जा रही है इस पर भी 8171 से मैसेज आ जाएगा पेमेंट को लेने का, जबकि बच्चों की किस्त भी शुरू होने वाली है। बच्चों के पैसे आपको किस दिन तक मिलना शुरू हो जाएंगे। और जिस तरीके से अभी दुकानों पर काफी खवातीन को पैसे मिले हैं, तो क्या आइंदा के लिए भी दुकानों या कैंप साइट से आपको पैसे मिल सकेंगे या पैसे आपके सिर्फ और सिर्फ डायरेक्ट आपके अकाउंट में आएंगे। जिनके अकाउंट नहीं बन सकेंगे उनका क्या बनेगा। और डायनामिक रजिस्ट्री के इंदराज वालों की किस्त कब तक आने वाली है। और जो खवातीन सिम वसूल कर चुकी हैं उनके वैलेट अकाउंट किस दिन तक खोलने का फैसला हो चुका है। जबकि नए सर्वे वाले जांच पड़ताल और नाहल अफराद की अहम अपडेट्स भी इसी वीडियो का हिस्सा होगी, मगर उससे पहले वीडियो को लाइक कर लें। जिन नाज़रीन ने अभी तक चैनल स्किल सर्च को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो आपसे गुजारिश कर रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही स्किल सर्च चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई किस्त के हवाले से आने वाली सही इंफॉर्मेशन आपको इसी चैनल पर मिलती रहे। इस वक्त की ताज़ा तरीन खबर आपको देते चले तो बिलखैर दूसरे मरले वालों को सिम मिलना स्टार्ट हो गई है। तमाम जिलों की नई लिस्ट भी आ चुकी है। अगर आप भी अपने जिले का नाम जानना चाहते हैं तो आज की वीडियो में उन तमाम जिलों के नाम भी आपको बताएंगे। खानदानों के अकाउंटों में 13,500 रुपए की किस्त भी जमा होना शुरू हो चुकी है। इसके बारे में भी आपको मुकम्मल आगाही देंगे, लेकिन सबसे पहले आपको बताते चले एक अहम नोट समाप्त फरमा लें कि काफी लोग जो है वो अब इलाकों में जाकर सिमों की तकसीम कर रहे हैं और उनके साथ कुछ खवातीन भी हैं और उन्हें अपने पास एक डिवाइस भी रखी हुई है और सिमों की तकसीम की जा रही है और 1,000 रुपया फी सिम के एवज लिए जा रहे हैं। और ये कहकर ये सिमें दी जा रही है कि इसमें आपकी बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की किस्त आएगी। तो ये वैलिड सिम है। तो आपको इसके बारे में बताते चले, जिन भी इलाकों में ये सिमों की तकसीम हो रही है तो आपने ये सिम बिल्कुल नहीं लेनी, बल्कि आपने किसी भी शहर में आमतौर पर सिम फ्री भी दी जाती है तो तब भी आपने वो नहीं लेनी। और ना ही बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के दफ्तर के बाहर काफी लोग सिमें बेचने वाले आ जाते हैं तो वहां से भी आपने कोई सिम नहीं लेनी। वो सिम आपकी फजूल जाएगी और ना ही उसमें आपके पैसे आएंगे, बल्कि जो पैसे आपके मुंतकिल होंगे, आपकी 13,500 रुपए की किस्त आपके अकाउंट में मुंतकिल होगी, वो सिर्फ बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के सरकारी दफ्तर BSP ऑफिस से ही आपको मिलेगी। किसी भी शख्स से बाहर से दी गई सिम हरगिज कबूल ना करें और ये धोखाधड़ी और गलत इस्तेमाल का खतरा भी हो सकता है। बराए करम मुहतात रहें और दीगर खवातीन को भी इसके बारे में आगाह करें। दूसरे मरले वालों को सिम मिलना स्टार्ट हो गई है। तमाम जिलों की नई लिस्ट भी आ गई है, इसके बारे में भी आपको क्लियर करेंगे। लेकिन बच्चों के क्वार्टर भी तैयार हो चुके हैं और पेमेंट भी इस दफा डबल लगेगी। और ये याद रहे, अगर आप नाअहल भी हो जाते हैं तो ये ना समझें कि भाई हमें बच्चों के तालीमी वज़ाइफ नहीं मिलेंगे, बल्कि बच्चों के तालीमी वज़ाइफ भी आपके जारी रहेंगे। इसलिए बच्चों के तालीमी वज़ाइफ भी आप जरूर हासिल किया करें। अक्सर खवातीन भूल जाती हैं कि हम हो तो नाअहल गई हैं, अब बच्चों के वज़ाइफ हमें तो नहीं मिलेंगे। ऐसा हरगिज़ नहीं है, बच्चों के तालीमी वज़ाइफ भी आपको मिलेंगे और ये दिसंबर के महीने के आखिरी दिनों में आपको मिलेंगे। काफी खवातीन का जानना है कि भाई हमें जो वैलिड सिम मिल चुकी है
پہلے ہم نے سروے کرایا تھا تو ہمیں جو 8171 سے میسج آتا تھا وہ تو پہلے والی سم پہ آتا تھا، اب یہ 8171 سے جو میسج ہے اس سم پر آ جائے گا۔ تو دیکھیں بھی اگر آپ کو بھی ویلڈ سم مل چکی ہے تو جو سروے کے دوران آپ نے نمبر دیا تھا اس پر آپ کے میسج آتے تھے، اب اس پر آپ کے میسج 8171 والے نہیں آئیں گے، آپ کی جو قسط کے میسج آتے تھے تو اس پر نہیں آئیں گے۔ اب اس نمبر کو ریموو کر کے آپ کا یہ جو نیا نمبر ہوگا اس کو شامل کر لیا جائے گا، ایڈ کر دیا جائے گا بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ہیڈ آفس میں، اور اسی سے پھر آپ کو 8171 کے ذریعے میسج آئیں گے۔ یہ جو ویلڈ سم کا نمبر ہے اسی کو آپ نے موبائل میں ڈال کر رکھ لینا ہے، اسی پر آپ کی قسط کے میسج بھی آئیں گے۔ اگر آپ کو مزید کوئی معلومات دینی ہوگی بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے تو وہ میسجز بھی اسی پر آئیں گے۔ اور کافی حضرات کا جاننا ہے کہ بھائی ہمیں یہ بھی بتا دیں، ابھی جو پچھلی پیمنٹ ہے وہ ہم نے دکانوں سے وصول کی تھی، کچھ ہم نے کیمپ سائٹ سے وصول کی تھی اس سے پچھلی والی، تو کیا ہمیں کیمپ سائٹ پر جانا پڑے گا یا دکانوں پر اپنی قسط کو حاصل کرنے کے لیے؟ کیونکہ کافی خواتین کی سمیں آ چکی ہیں اور ان کے ویلٹ اکاؤنٹ بھی بننے جا رہی ہیں۔ اب ہمارا اکاؤنٹ تو نہیں بنا، نہ ہی ہمیں سم ملی ہے، تو دیکھیں بھی جتنے بھی لوگ یہ جاننا چاہ رہے ہیں تو ان کو یہ کلیئر کرتے چلیں، جن کے ویلٹ اکاؤنٹ بن جائیں گے اور سم میں بھی ان کو مل جائے گی، ان کے پیسے ان کے ویلٹ اکاؤنٹ میں آئیں گے، اور جن کو سم نہیں ملی ہے ابھی تک تو ان کو بھی نئی قسط ان کی سموں پر ان کے ویلٹ اکاؤنٹ میں ہی ان کو پیسے ملے گے۔ لیکن جب تک وہ سمیں نہیں بنوا لیتی ہیں اس سے پہلے یہ ہوگا، اگر آپ کی ایک پچھلی قسط بچی ہوئی ہے تو وہ تو آپ کے اکاؤنٹوں میں نہیں آئے گی، وہ تو آپ کو دکانوں پر مل جائے گی، لیکن جو نئی قسط آئے گی وہ آپ کے ویلٹ اکاؤنٹ میں آئے گی اور آپ کو سم پر اس کا میسج بھی آ جائے گا۔ جبکہ جن کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ کا ڈائنامک رجسٹری میں اندراج ہو چکا ہے تو ایسے خاندانوں کے پیسے کب تک آ جائیں گے؟ تو دیکھیں بھائی بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے ڈائنامک رجسٹری والوں کے کیونکہ ویلٹ اکاؤنٹ بھی کھولے جائیں گے اور ان کو بھی سم ملنا شروع ہو چکی ہے، لہٰذا وہ لوگ بھی اکاؤنٹ کھلوائیں گے تو آپ کے پیسے آئیں گے۔ ابھی بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے ایک تو تمام سروے کو بھی روکا گیا ہے، سروے ابھی بند ہے، اور پیمنٹس بھی آپ کے اکاؤنٹوں میں کیونکہ ٹرانسفر ہونی ہے، اور جب تک آپ کو سم ملتی ہے جو اضلاع کے لوگ سمیں وصول کرتے جائیں گے اور ان کے اکاؤنٹ میں ادھر سے پیمنٹ بھی سینڈنگ ہونا شروع ہوتی جائے گی۔ دوسرا مرحلہ سٹارٹ ہو گیا ہے، تمام اضلاع کی لسٹ بھی آ گئی ہے، آپ کو لسٹ بتانے جا رہے ہیں، آپ اپنے نام سن لیجئے کون کون سے ضلع اس میں شامل ہیں۔ اس میں کلسٹر 4 میں ساہیوال، میرپور خاص یہ شامل ہے، کلسٹر 6 میں پشاور، چارسدہ، محمد ایجنسی، خیبر ایجنسی، نارتھ وزیرستان، ساؤتھ وزیرستان، کرب ایجنسی، نوشیرہ، ہنگو، سوابی، باجوڑ یہ شامل ہیں۔ کلسٹر 5 میں کراچی سینٹرل، کراچی ایسٹ، کرنگی، ملیر، کراچی ساؤتھ، کراچی ویسٹ، اوران، لسبیلا، پاک پتن، فیصل آباد، گجرانوالہ یہ شامل ہیں۔ جبکہ کلسٹر 1 میں سکھر، خزدار، وشوک، کوہاٹ، مظفر گڑھ، پونچھ، سندھوتی، باغ، کھرمنگ، گھانچے، دیامیر۔ کلسٹر 15 میں نوشیرہ، فیروز، شانگلہ، کوئٹہ، تربت، کیج، پنجگور، ننکانہ صاحب، وہاڑی شامل ہیں۔ اور اسی طریقے سے جامشورو، دادو، قلعہ سیف اللہ، قلعہ عبداللہ، پشین، میاں والی، ملتان۔ کلسٹر 7 میں سجاول، ٹنڈو الیار، ٹنڈو محمد خان، حیدرآباد، کھاران، رحیم یار خان اور مالا کنڈ شامل ہے۔ کلسٹر 9 میں خیرپور، ہرنائی، زیارت، سبی، لکی، مروت، اکاڑا، شیخوپورہ۔ کلسٹر 1 میں ڈیرہ بگٹی، کوہلو، کرک، لاہور، حافظ آباد، خانیوال۔ اور کلسٹر 2 میں شکارپور، موسیٰ خیل، شیرانی، سبی، بہاول نگر یہ شامل ہیں۔ انہی اضلاع میں کچھ اضلاع پینڈنگ ہیں جن کو 1 دسمبر سے جا کر سم ملے گی، یہ آپ کو کنفرم کرتے چلیں، لیکن دوسرے مرحلے کا آغاز ہو چکا ہے اور انہی میں سے ہی کافی اضلاع میں سم ملنا شروع ہو چکی ہے، جبکہ کچھ اضلاع ہیں اسی میں سے جو آپ کو لسٹ بتائی ہے ان میں 1 دسمبر سے ان کو قسط ملے گی۔ اس میں خاص طور پر رحیم یار
खान वाले लोग भी शामिल हैं और जिला बखर के लोग भी शामिल हैं, जिनको सिम जो है वो 1 दिसंबर के बाद जाकर मिलेगी। जबकि जांच पड़ताल नाअहल अफराद के बारे में आपको बताते चले, काफी लोग अभी जांच पड़ताल में हैं और जब तक वो अहल हो जाते हैं अगर इसी किस्त में, तो उनके अकाउंट भी बनना शुरू हो जाएंगे और उन्हें किस्त मिलेगी। अगर वो अहल नहीं हो जाते तो फिर वो आने वाली किस्त में जाकर अहल होंगे और उनके अकाउंट भी बनेंगे और उन्हें सिम भी मिलेगी। लेकिन आपको ये भी बताते चले, जो नाअहल अफराद हैं अगर वो सर्वे के दौरान अहल हो जाते हैं, जो आप नया सर्वे की काफी लोगों को तारीखें मिल चुकी हैं, अगर आपको तारीख नहीं मिली है तो आपको तारीख का इंतजार करना होगा। उस तारीख को आप चाहें सर्वे कराने के लिए दोबारा, लेकिन अभी क्योंकि सर्वे बंद है और अभी फिलहाल के लिए आप सर्वे के लिए ना जाएं। और जो अहल अफराद हैं वो भी और जिनका डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज हो चुका है वो भी अपने सिम को हासिल करें ताकि आपके अकाउंटों में भी जल्द से जल्द पेमेंट जमा हो। और जिनने सिम वसूल कर ली है सबसे पहले उन्हीं के अकाउंट में 13,500 रुपए की किस्त जमा होगी। वीडियो के आखिर में वीडियो को लाइक कर लें, यूट्यूब चैनल स्किल सर्च को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।